अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मियां नवाज शरीफ को एक मरतबा फिर मुस्लिम लीग नून का सदर बनाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। 11 मई को मुस्लिम लीग नून की जनरल काउंसिल का इजलास बुलाया गया है और इस इजलास की तैयारियों के हवाले से आज के व्लॉग में बताऊंगा कि नून लीग में ये तब्दीली क्यों लाई जा रही है। मियां शहबाज शरीफ इस वक्त पार्टी के सदर हैं और वो वज़ीर आज़म भी हैं। मियां नवाज शरीफ को पार्टी के सदर का जो ओहदा है मियां नवाज शरीफ से, वो उनसे समझें छीन कर शहबाज शरीफ के हवाले किया गया था। एक समझे इस्टेब्लिशमेंट पर इल्ज़ाम लगाया जाता है, ज़ाहिर है। तो अब मियां नवाज शरीफ, जिनके बारे में कुछ अर्सा पहले ये तसर था कि वो माइनस नवाज शरीफ नून लीग चलेगी या नून लीग से शीन लीग बन जाएगी, वो तसर अब ख़त्म होने जा रहा है। नून लीग ये फैसला कर चुकी है। नून लीग की पार्टी, पंजाब की जो तंजीम है नून लीग की, वो पहले करारदाद भी मंजूर कर चुकी है कि मियां नवाज शरीफ को दोबारा से पार्टी का सदर बनाया जाए। कायद तो हैं ही नून लीग के, लेकिन सदर का ओहदा भी मियां नवाज शरीफ के पास पहले की तरह ही रहना चाहिए। और शहबाज शरीफ साहब, क्योंकि वो वज़ीर आज़म भी हैं मुल्क के, और कहा जा रहा है कि जी शहबाज शरीफ साहब पार्टी मामलात को टाइम नहीं दे पा रहे, पार्टी को, तंजीम को टाइम नहीं दे पा रहे, कारकुनों को टाइम नहीं दे पा रहे, क्योंकि हुकूमती उमूर इतने ज़्यादा होते हैं कि यकीनी तौर पर ये हकीकत भी है कि सच भी है ये कि जो हुकूमती ओहदे पर शख्स बैठा होता है, स्पेशली वज़ीर आज़म के ओहदे पर, तो पार्टी मामलात तो वो नहीं देख पाता। इसलिए भी नून लीग ने यह फैसला किया है कि जिन जिन लोगों के पास सरकारी ओहदे हैं, हुकूमती ओहदे हैं, वजारतें हैं, उनसे ये वजारतें, सरकारी ओहदे उनके पास रहें। उनसे पार्टी के ओहदे अगर उनके पास हैं, जिसके पास, उनसे वो वापस लिए जाएं। यानी अहसन इकबाल साहब पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, तो अहसन इकबाल को भी तब्दील किया जा रहा है। मैंने पहले भी ये व्लॉग में बताया है कि अहसन इकबाल को भी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से हटाकर ख्वाजा साद रफ़ीक को पार्टी का सेक्रेटरी जनरल बनाने का फैसला किया गया है। और सिर्फ करारदाद तो सिर्फ मियां नवाज शरीफ के लिए है, जो पंजाब की तंजीम ने पहले मंजूर की है करारदाद। और अब जनरल काउंसिल का जो 11 मई को जो इजलास करने जा रही है नून लीग, उसमें भी करारदाद मंजूर की जाएगी मियां नवाज शरीफ को सदर बनाने की। आज मियां नवाज शरीफ की सदारत में मॉडल टाउन में इजलास हुआ है और उस इजलास में 11 मई के जनरल काउंसिल के इजलास के हवाले से अहम फैसले किए गए हैं और इजलास की तैयारियों के हवाले से मियां नवाज शरीफ को ब्रीफिंग दी गई है। ये जो कमान की तब्दीली है, समझे सदारत की तब्दीली, इसके हवाले से हिकमत अमली पर भी मुशावरत की गई है। इस इजलास में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, अहसन इकबाल और इनके अलावा मौलाना सनाउल्लाह, अयाज सादिक, ख्वाजा साद रफ़ीक और आज़म नज़ीर तारड़ और दीगर जो हैं ये शरीक हुए हैं। अहसन इकबाल ग़ालिबन शरीक थे या नहीं, लेकिन बाकी ये जो मैंने नाम बताए ये सब लोग शरीक हुए हैं और इसमें अहम फैसले किए गए हैं। नून लीग के अंदर इख्तलाफात की गूंज भी सुनाई देती रही है, ख्वाजा आसिफ हों, अहसन इकबाल हों या राना सनाउल्लाह हों, इनके दरमियान, या बहुत सारे और भी, ख्वाजा साद रफ़ीक हैं, अयाज सादिक हैं, इनके दरमियान ग्रुप बंदी का एक तसर जो है वो आम है कि एक ग्रुप मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज को फॉलो कर रहा होता है, उनकी लाइन को ड्रा कर रहा होता है, और दूसरा ग्रुप जो है वो शहबाज शरीफ की सियासत और मियां नवाज शरीफ की सियासत, ये बिल्कुल डिफरेंट है। मियां नवाज शरीफ की सियासत वक्तन फ़वक्तन, अभी तो नहीं, लेकिन वक्तन फ़वक्तन उनकी एग्रेसिव हो जाती है और वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ धुआंधार तकारीर भी कर रहे होते हैं, बोल भी रहे होते हैं, नाम ले लेकर
اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے اور ذمہ داروں کے ان پر تنقید کر رہے ہوتے ہیں، لیکن شہباز شریف کی ایسی پالیسی کبھی نہیں رہی۔ شہباز شریف کی پالیسی کہا جاتا ہے یا ایک تاثر ہے عام مارکیٹ میں کہ جی شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کی لائن پہ چلتا ہے، اسی لیے شہباز شریف کو دوسری مرتبہ وزیر اعظم بنایا گیا ہے۔ حالانکہ میاں نواز شریف کو آسرا دے کر لایا گیا وطن واپس، اور ان کو الیکشن بھی لڑایا گیا اور ان کو ہروایا بھی گیا اور پھر جتوایا بھی گیا اور پھر حکومت بھی دے دی گئی اور پھر وزارت عظمیٰ بھی نہیں دی گئی اور حکومت بھی لولی لنگڑی ٹائپ دے دی گئی ہے۔ کوئی سادہ اکثریت یا 2/3 میجارٹی تو دور کی بات ہے، حکومت بنانے کے بھی پوزیشن میں نہیں رہی تھی نون لیگ۔ اس طرح کر کے نون لیگ کو میاں نواز شریف کو ان کی جماعت کو حکومت دی گئی ہے تاکہ میاں نواز شریف وزیر اعظم بھی نہ بنے اور وزیر اعظم بھی شہباز شریف بنے، کیونکہ میاں نواز شریف پہلے کہہ چکے تھے کہ ہمیں اتنی اکثریت ملے گی تو میں وزیر اعظم بنوں گا، سادہ اکثریت کم از کم ملے گی تو میں وزیر اعظم بنوں گا۔ سادہ اکثریت بھی نہیں، شاید میاں نواز شریف 2/3 میجارٹی کے خواہش مند تھے، لیکن 2/3 میجارٹی تو دور کی بات ہے، سادہ اکثریت بھی ان کو نہیں ملی۔ تو اس طرح کر کے میاں نواز شریف کو لایا تو گیا، لیکن اب میاں نواز شریف کاؤنٹر کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی مجھے مائنس کرنا چاہ رہے تھے تو اب میں چیزیں ریکور کرنے لگا ہوں، اپنی پارٹی کی صدارت واپس لینے لگا ہوں اور پارٹی پر گرپ میاں نواز شریف اب اپنی مضبوط کرنے لگے ہیں۔ اس سے پہلے اسحاق ڈار جو ہیں، وہ آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی ریسنٹلی اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم بنایا گیا ہے ملک کا، اور وزیر اعظم کے ہوتے ہوئے وزیر اعظم جبکہ موجود ہیں میاں شہباز شریف، اس کے ساتھ پھر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو لگایا گیا ہے۔ تو اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم بنانے کا مطلب یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی حکومت کے اندر اثر رسوخ بڑھانا، اور تاکہ شہباز شریف جو کام میاں نواز شریف شہباز شریف سے نہیں لے پائیں گے وہ اب اسحاق ڈار کے ذریعے وہ کام کر پائیں گے یا وہ کام اپنا کر پائیں گے۔ تو اس طرح حکومت میں بھی اثر رسوخ میاں نواز شریف کا بڑھ جائے گا اور پھر پارٹی پر بھی اثر رسوخ بڑھ جائے گا۔ اور نون لیگ نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ میاں نواز شریف چاروں صوبوں میں صدر بننے کے بعد چاروں صوبوں میں دورے کریں گے اور مرکز سے لے کر یونین کونسل سطح تک جو تنظیم سازی ہے وہ بھی کریں گے۔ گلگت بلتستان، آزاد کشمیر سمیت چاروں صوبوں میں مرکزی لیول کے جو عہدیدار ہیں ان کو بھی تبدیل کیا جائے گا، اور جو نیچے صوبائی لیول کے یا ضلعی لیول کے، ڈویژنل لیول کے یا یو سی لیول کے جو عہدیدار ہیں ان کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ اور جو کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں نون لیگ سے، یہ نون لیگ کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جو کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں نون لیگ سے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، ڈیلنگ کے حوالے سے یا حکومت سازی کے حوالے سے یا الیکشنوں کے حوالے سے، الیکشنز کے حوالے سے جو پالیسی میں تبدیلی وقتاً فوقتاً نون لیگ کی آتی رہتی ہے، کبھی جذباتی ہو جاتے ہیں، کبھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سیدھے ہو جاتے ہیں، کبھی اسٹیبلشمنٹ کے نیچے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ غلطیاں جو نون لیگ نے کی ہیں ان کا بھی ازالہ کرنے کے لیے میاں نواز شریف اپنے کارکنوں کو، اپنے ورکروں کو اعتماد میں لیں گے اور آئندہ کی جو سمت ہے اس کا بھی تعین کریں گے۔ اب 11 مئی کو میاں نواز شریف، قوی امکان ہے کہ میاں نواز شریف مسلم لیگ نون کے دوبارہ صدر بن جائیں گے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔